अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सकलैन अमान आपसे मुखातिब है। इस वक्त पार्लियामेंट के बाहर मौजूद हैं। आज पीटीआई की बहुत बड़ी कॉल दी थी। पीटीआई के पार्लियामेंटेरियंस ने भूख हड़ताल का ऐलान किया था और इसी ऐलान के बाद हमने यहाँ पर पुलिस भी देखी और हमने यहाँ पर कुछ पीटीआई के वर्कर्स को भी देखा। एक वर्कर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे गुफ्तगू करेंगे कि इस घुटन के माहौल में जो पीटीआई कहती है कि उनके लिए क्रिएट किया गया है, इसमें किस तरह से ये यहाँ पर प्रोटेस्ट में आई हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरा ताल्लुक जंग से है, मेरा नाम हिना सियाल है और इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं जो रजीम चेंज ऑपरेशन से लेके और फिर 9 मई पूरे पाकिस्तान से, और आप लोगों ने भी देखा होगा मैं हर प्रोटेस्ट में मौजूद होती हूँ, चाहे मुझे जंग से 6 घंटों का फासला तय करके एक दिन में क्यों ना पहुंचना पड़े। बाकी आज हमने जो है अपने खान साहब की रिहाई के लिए जो इन्होंने मैंडेट हमारा चोरी किया हुआ है 8 फरवरी का, उसकी वो बाजियाबी के लिए, उसको वापस लेने के लिए, और कल जो उन्होंने बरबरीत दिखाई जिसको आलमी मीडिया पे भी जो है कवरेज मिल रही है और इंशाल्लाह तो अज़ीज़ आप लोग भी इससे वाकिफ हैं, तो उसके ऊपर ये सब कुछ क्यों हुआ है आवाज़ बुलंद करने के लिए इंशाल्लाह से अलामती भूख हड़ताल का ऐलान किया गया और इंशाल्लाह ताला हमारी क़यादत भी पहुंच जाती है और इंशाल्लाह हम खान साहब के साथ खड़े हैं, खड़े थे और खड़े रहेंगे और इंशाल्लाह ताला। और ये कहें कि ये हम भूख हड़ताल करेंगे, ये हमारी एक कोशिश है, कोशिश करते रहना चाहिए। अल्लाह पाक जो है वो अजर देता है कि इनको हमारी जो है भूख से कोई फ़र्क पड़ेगा या ये कहेंगे कि ये मर रही है और रियासत में मौजूद ये उस रियासत की जो माएँ बहनें बेटियाँ हैं ये मर रही हैं, तो ये इनको फ़र्क पड़ता होता तो अभी भारी तादाद में आपने देखा होगा कि किस तरह वो डंडों से लैस होके, किस तरह से असले से लैस होके ये सारी गिरफ्तारी वाली गाड़ियां लेकर पुलिस को भी भेज दिया गया है कि जो हर बार जो है वो भेजा जाता है। और मरियम नानी के जिसको मैं डिस्कस करना बिल्कुल भी पसंद नहीं करती, ना वो डिस्कस करने के काबिल है, वो एक पागल औरत है और अपनी सीट भी हारी हुई है। ठीक है, फार्म 47 की पैदावार फार्म 45 पे जो वो अगर बनती है वजीर आला, तो जिस जहां पर देखें आपका जो ओथ होता है, आपका जो क्या कहते हैं, जब आप एक हलफ लेते हो तो पहले अपने रब रसूल को गवाह बनाते हो, ठीक है, उसके बाद आप उस चीज का हलफ लेते हो। तो जब आप अपने खुदा के साथ सच्चे नहीं हो, आप अपने खुदा के साथ लॉयल नहीं हो, तो हम आपसे क्या उम्मीद रखें कि हम भूख से मर जाएं तुम्हारी भला, हम भूख से मरे, हम गोलियों से मरे, हम डंडों से मरे, हम जेलों में मरे, तो वो सब आपने हमारे साथ करके देख लिया है, वो आपको जो है वो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हम आलमी सतह पे दिखाएंगे और यही इनको तकलीफ है। और मैं DGISPR से भी कहना चाहूंगी, कल आपने मीडिया पे खड़े होके हमें जो है वो डिजिटल दहशतगर्द कहा गया, इंतशारी टोला कहा गया और वो अता टर्टर बंदर की शक्ल वाला, तो उसने हमें जो है वो कह रहा है कि ये फितना और ये फसाद है। ठीक है, मैं उसका भी जवाब दूंगी, तो पहले मैं अपनी ये बात कंप्लीट कर लूं। तो देखें DGISPR साहब, हम आपकी माएँ बेटियां, माएँ बहनें बेटियां उसमें सब आ जाती हैं, आपका हक नहीं बनता कि आप इस तरह, क्योंकि आप हमारे मुहाफिज हो। जब मुहाफिजी दुपट्टे खींचने लग जाए, जब मुहाफिजी जो है इस मुल्क के बेटों के साथ जो है वो ज्यादती करने लग जाए, बेआईनी जमहूरी हक मांगते हुए को दहशतगर्द कहने लग जाए, तो मेरा नहीं ख्याल कि आवाम आपके साथ मोहब्बत करेगी। तो खुदारा अपने लफ्जों पे गौर करें। फौज हमारी ताकत है, हम आवाम चाहते हैं कि फौज हमारे साथ सच्ची हो जाए और मेरी रिक्वेस्ट है DGISPR से और अपनी पाक फौज से कि वो हक और सच का साथ दें। अभी वो साथ नहीं है, अभी वो हमारे साथ नहीं है, मैं मुझे कोई डर नहीं है, वो तो न्यूट्रल है ना। नो किधर से न्यूट्रल है जनाब, वो न्यूट्रल होते तो ये ऐवान सदर में खड़े होके, ये पार्लियामेंट हाउस में खड़े होके जो झूठे जो है वो हलफ उठाए गए तो कोई तो बात करता। 9 मई में गिरफ्तार हमारी माएँ बहनें बेटियां, और अगर वो हमारे साथ न्यूट्रल हैं तो ये सब कुछ हो रहा होता। ये किसके कहने पे हो रहा है? ये जो मरियम नानी है तो वो किसकी सहूलतकार है? वो ये जो इनकी कड़ियां आपस में मिली हुई हैं और ये इन्हीं कड़ियों की बिना पर ये सब कुछ हो रहा है। वो तो कहते हैं सियासतदान है, आपस में लगे हुए हैं। तो कायदे-ए-आज़म ने तो आपको हुक्म दिया था 1947 में कि जब आप ये क्या कहते हैं सियासत में मुदाखलत मत करो, आप तो जो हो वो इस अवाम के जो है खादिम बाला हो, आप खादिम हो, आप नौकर हो, आप अगर सियासत में जो है दखल अंदाजी करोगे तो ये गलत होगा। और आज देख लें कायदे-ए-आज़म के अल्फाज जो है वो सच साबित हो गए। तो आपको एक बानी पाकिस्तान हुक्म देकर गया था, उसके बाद फिर एम्बुलेंस खराब हो गई और सब कुछ हो गया और 1972 और बहुत कुछ दरमियान में हुआ। और ये एक खून की तारीख है पाकिस्तान की, और ये खून की तारीख पाकिस्तान की जो है खून से लिखी गई है इस वक्त तक। जिस लीडर ने भी हक की बात की, जिस लीडर ने इस मुल्क को आज़ाद कराने की बात की, जिस लीडर ने आइन और कानून की बालादस्ती और आज़ादी की बात की, उसको यही अंजाम देखना पड़ा जो कायदे-ए-आज़म ने देखा, जो फातिमा जिन्ना ने देखा, जो मुजीबुर रहमान ने देखा, जिसने और जो अभी हालात हाज़रा में इमरान खान देख रहा है। अब तो आलमी मीडिया भी जो है वो खान को बेगुनाह सब प्रूफ कर रहा है। अब आलमी मीडिया भी जो है वो प्रूफ कर रहा है, बोल रहा है
اور کہ 8 فروری سن 2024 کے الیکشن جو ہے پاکستان تحریک انصاف جیتی ہے اور عمران خان کو جو ہے عوام نے بھاری مینڈیٹ کے ساتھ جو ہے جتوایا ہے. تو تسلیم کرو نا. یہ پھر یہ جب عالمی میڈیا پہ باتیں ہونے لگتی ہیں تو اس وقت فوج کا کام ہوتا ہے کہ وہ اس چیز کو کنٹرول کرے. تو کیوں نہیں کرتے کنٹرول جب عالمی میڈیا آپ سے کہہ رہا ہے, جب باہر کی دنیا تک آپ اتنے تو کمزور ہو اور آپ میں اتنی بھی کوالٹی نہیں ہے کہ آپ اپنے ملک کے لیے جو ہے وہ کو اچھے جو ہے رولز جو ہے بنا سکیں. تو جب عالمی میڈیا بیچ میں دخل اندازی کر رہا ہے, عالمی عدالتیں دخل اندازی کر رہی ہیں, تو پھر یہاں پر فوج کا حق بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ میں آپ سے سوال کروں گی. تو پھر فوج کیوں نہیں آتی درمیان میں؟ فوج اگر وہ جو نیوٹرل ہیں, وہ جو اگر سچے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ, تو پھر یہ ساری بات جو ہے وہ بیٹھ کے یہ ٹھیک کریں. آصف منیر بھی ٹھیک کرے, DGI-SPR بھی ٹھیک کرے. اور DGI-SPR جو ہمیں کہتا ہے کہ یہ دہشت گرد ہیں, آج تک پھر آپ پروف تو کچھ بھی نہیں کر سکے نا. ایک عام کارکن کے پاس بھی آپ کچھ پروف نہیں کر سکے کہ ان کے پاس بم ہو یا انہوں نے کچھ کیا ہو. 9 مئی میں قید ہے, ان کے اوپر بھی کچھ پروف تو نہیں نہ کر سکے آپ. تو پھر کس بات کے دہشت گرد ہیں آپ؟ وہ کہتے ہیں کہ ایک تو عدالتیں ان کا ساتھ نہیں دے رہی, دوسرے فیصلے بھی آپ لوگوں کے حق میں آ رہے ہیں, چاہے وہ سپریم کورٹ ہو چاہے وہ ہائی کورٹ ہو. اور تیسرا وہ خود کو جس طرح سے نیوٹرل کلیم کر رہے ہیں, آپ ان کو چاہ رہی ہیں کہ وہ اس میں انٹرفیئر کریں. تو پھر پی ٹی آئی کا ایک بیان حقیقی آزادی کیا, دوسری جانب پی ٹی آئی خود بلا رہی ہے, پھر ان کو یہی سمجھا جائے گا نا. نہیں کیوں پی ٹی آئی, وہ ان کو میں نے کہا ہے کہ جب آپ سے سب کچھ نہیں کنٹرول کیا گیا تو عالمی میڈیا کیوں بیچ میں آ رہا ہے, عالمی عدالتیں کیوں آ رہی ہیں بیچ میں؟ تو آپ اگر صحیح ہوتے ہمارے ساتھ, آپ صحیح ہوتے اور آپ ہمارے ساتھ نیوٹرل ہوتے, سب کے ساتھ نیوٹرل ہوتے, تو یہ سچویشن نہ ہوتی. تو آپ کا کام ہے, جس طرح کہ قائد اعظم نے فرمایا کہ آپ جو ہو عوام کے خادم ہو, عوام کے نوکر ہو, تو خادم کا کام تحفظ دینا ہوتا ہے. تو ہمیں تحفظ کیوں نہیں مل رہا؟ تو دینا ہمیں تحفظ. میں نے تحفظ مانگا ہے, میں نے اس بیس پہ بات کی ہے, میں نے تحفظ مانگا ہے اور ہمیں دے, پھر ہمیں فوج تحفظ دے. ہمیں دہشت گرد کیوں کہتی ہے؟ ہم نے کیا دہشت گردی کی ہے؟ ہم نے اگر تحفظ مانگنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ان کو اپنے پاس بلا رہی ہے, تو تحفظ تو ہم مانگیں گے کہ وہ ہمارے, جب ظاہر سی بات ہے انہوں نے حلف لی ہے ہماری جو ہے کیا کہتے ہیں حفاظت کے, تو ہمیں حفاظت دیں. باہر کی دنیا کیوں ہمیں حفاظت دینے کی بات کر رہی ہے؟ تو ان کو کیوں ضرورت پیش آئی؟ ایک اور اس وقت جو سوالات اٹھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت پر, خاص طور پر آپ پی ٹی آئی کی ورکر ہیں, آپ نے ابھی بولا کہ آپ ہر پروٹیسٹ میں باہر آتی ہیں, یہاں پر چاہے پولیس ہو, رینجر ہو, کچھ بھی ہو, آپ نے باہر آنا ہوتا ہے. آپ کے سامنے ابھی بھی موجود ہوں. جبکہ آپ کی جو لیڈرشپ ہے اس میں وہ کوالٹی یا تو نظر نہیں آ رہی یا وہ ڈر رہے ہیں. آج بھی بھوک ہڑتال ہے, لیکن اندر چٹائیاں بچھی ہوئی ہیں پارلیمنٹ میں, جہاں پر کیمرے کو بھی اجازت نہیں دی جا رہی. تو کچھ خوف ہے جس کا شکار ہے پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ؟ بالکل بھی نہیں ہے. خان جو ہے انہوں نے بھی کبھی انتشار کی کال نہیں دی. دیکھیں جب یہ ڈنڈے سوٹے اٹھا کر لے آئیں گے اور اس طرح کی حرکتیں وہ کریں گے, ٹھیک ہے. اور دیکھیے کون سا پروٹیسٹ ہے جس میں ہماری لیڈرشپ موجود نہیں ہے, کون سا احتجاج ہے جس میں ہماری لیڈرشپ موجود نہیں ہے. ابھی انہوں نے 4 بجے کا ٹائم دیا تھا, اتنا ٹائم تو نہیں ہوا. آپ انتظار کریں, اگر انہوں نے کال دی ہے تو وہ اگلی سچویشن کو بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ ہم اگر باہر نکلیں گے بھوک ہڑتال کے لیے, پولیس بھی آئے گی, رینجر بھی آئے گی, گرفتاریاں بھی ہوں گی. 3 سال سے یہی سلسلہ جاری ہے. تو آپ انتظار کریں, ویٹ کریں. انہوں نے اگر یہ اعلان کیا تو کوئی اپنی بےزتی کروانے کے لیے نہیں کیا, وہ لازمی آئیں گے اور انشاءاللہ تعالی بھوک ہڑتال بھی ہوگی اور انشاءاللہ تعالی ہم بھوک ہڑتال کریں گے اور کر کے دکھائیں گے. آخری آپ سے سوال ہے, چند لائنیں بیسیکلی میں پوچھنا چاہ رہا ہوں جنرل باجوہ کے متعلق. پی ٹی آئی کیا ابھی بھی کیا موقف رکھتی ہے؟ اب تو غدار ہے, اسی کے سب بیج بویا ہوا ہے. جی ہاں, اسی نے یہ سب کچھ کیا ہے اور اس کو یہ پاکستان کی 24 کروڑ عوام کبھی بھی معاف نہیں کرے گی. وہ خود تو یہاں سے چلا گیا, دفع ہو گیا, ٹھیک ہے, اور اس ملک کے لیے جو یہ سب کچھ جو ہے وہ کر کے دے گیا. اور جو بھی آج مسائل ہے اس کی جڑ جو 3 سالوں میں باجوہ ہے. ایک اور چیز ہے اس میں ایڈ کر لیں, عدم اعتماد آپ نے کہا باجوہ کی وجہ سے ہوا. باجوہ کہتا ہے کہ میں قسمیں اٹھانے کو تیار ہوں, حلف دینے کو تیار ہوں کہ میں نے یہ نہیں کیا. اور آپ ابھی بھی آپ اس کو جھوٹے بندے کا نہ کوئی حلف ہوتا ہے. فارم 47 کی پیداوار دیکھ لیں, جب اللہ رسول سے نہیں ڈرتے, جھوٹے بندے کا نہ حلف ہوتا ہے, جھوٹے بندے کا نہ قسم ہوتی ہے, جھوٹے بندے کی کوئی بات ہی نہیں ہوتی. تو باجوہ جو ہے اس کو تو ہم پورا انسان ہی تسلیم نہیں کرتے. وہ ایک کلنک کا ٹیکہ تھا جو کہ ہمارے افواج پاکستان پہ لگا اور اس نے یہ پل 101% جو ہے وہ کردار ادا کیا عدم اعتماد لانے میں. اور یہ تمام جو آج جن مسائل اور مصائب کا گرفتار ہو چکا ہے ریاست پاکستان, تو یہ سب بیج جو ہے یہ اگلے جہان بھی جب عمل کی کتاب کھولی جائے گی اللہ پاک کے ہاں, تو اس باجوے کا نام سر فہرست ہوگا.